बोल न्यूज हेडक्वार्टर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज हेडक्वार्टर्स में खुशामदीद। मैं हूँ सोनिया शेख और मैं हूँ ज़ैनब रॉय और मैं हूँ सहर फातिमा। हेडलाइंस आपने जानिए। बुलेटिन में आज बात करेंगे काकड़ निगरां वज़ीर आज़म मुकर्रर, हमारा दिल पाकिस्तान, हमारी जान पाकिस्तान, आज़ादी का जश्न, नए सिस्टम की एंट्री, ग्रीन शर्ट्स के सपोर्टर्स क्यों परेशान, बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे कि बाप पार्टी के रहनुमा अनवारुल हक काकड़ निगरां वज़ीर आज़म बन गए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपोजिशन लीडर राजा रियाज के दिए गए नाम पर हामी भरी है। वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर ने तीन नाम पेश किए थे। राजा रियाज ने कहा कि फैसला हुआ है कि बाकी 5 नाम किसी को नहीं बताएंगे। अनवारुल हक काकड़ को वज़ीर आज़म की सिक्योरिटी और प्रोटोकॉल भी फराहम कर दिया गया है। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ कल हल्फ उठाएंगे और शहबाज शरीफ की वज़ीर आज़म हाउस से रुखसती की तैयारियां आज गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जाएगा। वज़ीर आज़म साहब का और मेरा एक चीज पे हम पहले मुत्तफिक हुए कि जो भी वज़ीर आज़म हो वो छोटे सूबे से हो, ताकि छोटे सूबों को जो महरूमी है वो दूर हो और ऐसा नाम हो गैर मुतनाज़ा हो, किसी सियासी पार्टी से ना हो। तो उस पर फिर हमारा इत्तेफाक हुआ है अनवारुल हक काकड़ साहब पे वो वज़ीर आज़म होंगे। बाकी 5 नाम जो हैं वो हम किसी को नहीं बताएंगे, लेकिन ये नाम मैंने दिया था और वज़ीर आज़म साहब ने इस नाम पे इत्तेफाक किया है। और इसकी मेन वजह जो है वो छोटा सूबा बलूचिस्तान, आपको पता है कि छोटा सूबा है, इसलिए उनका नाम जो है उस पे मैंने और वज़ीर आज़म साहब ने दस्तखत कर। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का ताल्लुक बलूचिस्तान के ज़िला किला सैफुल्ला से है। मुस्लिम लीग काफ के प्लेटफॉर्म से इंतखाबी सियासत का आगाज किया। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के तश्कील में कलीदी किरदार अदा किया। अनवारुल हक काकड़ की सियासी जिंदगी पर नजर डालते हैं। अनवारुल हक काकड़ निगरां वज़ीर आज़म, बलूचिस्तान से सियासी करियर का आगाज। अनवारुल हक काकड़ का ताल्लुक बलूचिस्तान के जिला किला सैफुल्ला और मारूफ पश्तून कबीले काकड़ से है। अनवारुल हक काकड़ ने इब्तदाई तालीम कोयटा के निजी स्कूल से हासिल की। बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी से पॉलिटिकल साइंस में बैचलर्स की डिग्री हासिल की, जिसके बाद वो आला तालीम के लिए लंदन चले गए। अनवारुल हक नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी की सिक्योरिटी वर्कशॉप का हिस्सा रह चुके हैं। अनवारुल हक काकड़ ने 2008 के आम इंतखाबात से सियासी सफर का आगाज किया। मुस्लिम लीग काफ के टिकट पर कोयटा से कौमी असम्बली की नशिस्त 259 पर इंतखाब लड़ा, मगर कामयाब ना हो सके। 2016 में मुस्लिम लीग नून के नवाब सनाउल्लाह ज़हरी के दौरे हुकूमत में तर्जुमान हुकूमत बलूचिस्तान के मनसब पर फायज हुए। अनवारुल हक काकड़ ने 2018 के इंतखाबात से कबल बलूचिस्तान अवामी पार्टी की तश्कील में कलीदी किरदार अदा किया। इसी साल आज़ाद हैसियत से सेनेट की जनरल नशिस्त पर कामयाबी हासिल की और बलूचिस्तान अवामी पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। सेनेटर अनवारुल हक काकड़ बलूचिस्तान से मुंतखब होने वाले दूसरे निगरां वज़ीर आज़म होंगे। इससे कबल मीर इजहार खान खोसा भी निगरां वज़ीर आज़म के मनसब पर रह चुके हैं। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के रहनुमा अनवारुल हक काकड़ निगरां वज़ीर आज़म बन गए। इंतखाबात तक मुल्क की निगरानी करने का मौका मिलने पर सियासी रहनुमाओं ने अनवारुल हक को मुबारकबाद पेश की। वज़ीर आज़म और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की बैठक में सरप्राइज एंट्री। आम इंतखाबात तक मुल्क की निगरानी अनवारुल हक काकड़ के हवाले। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने निगरां वज़ीर आज़म का ओहदा संभालने पर अनवारुल हक काकड़ को मुबारकबाद दी। PDM के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने टेलीफोन पर अनवारुल हक से बात की। कहा, उम्मीद है आप शफाफ और शफाफ बरवक्त इंतखाबात के इनेकाद को यकीनी बनाएंगे। वाइस चेयरमैन PTI शाह महमूद कुरैशी ने भी फैसले को खुश आइंद करार दिया। कहा, अनवारुल हक काकड़ पढ़े लिखे और शरीफ नफ्स शख्स हैं। उम्मीद है उनकी निगरानी में इंतखाबात साफ और शफाफ होंगे। चौधरी सरवर बोले, खुशी है बलूचिस्तान से एक पश्तून को निगरां वज़ीर आज़म बनाया गया। एक पश्तून को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनाया है और मेरा हमेशा से एक मौक़िफ़ रहा है
کہ چاہے وہ فاٹا کے علاقے ہوں، چاہے وہ بلوچستان ہو، جو ڈپرائیوڈ ایریے ہیں ان کو ہمیں سب سے زیادہ سپورٹ کرنی چاہیے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان قائرہ نے کہا وزیر اعظم کا عہدہ سیاسی ہے، خوشی ہے کہ عہدہ کسی سیاسی رہنما کے سپرد کیا گیا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا غیر جانبدار الیکشن اب نگراں وزیر اعظم کا بڑا امتحان ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے 16 ماہ کو پاکستانی تاریخ کا مشکل ترین دور قرار دے دیا۔ پوڈ کاسٹ میں بات کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کے ابتدائی 8 ماہ پی ٹی آئی کی احتجاجی سیاست کی نظر ہو گئے۔ 2014 سے چیئرمین پی ٹی آئی نے دھرنوں اور احتجاج کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے۔ چینی صدر کے دورہ پاکستان کے موقع پر بھی تحریک انصاف نے چینی سفیر کی اپیل کے باوجود احتجاج کیا۔ تحریک انصاف نے ملکی معیشت اور اخلاقیات کا بھٹا بٹھا دیا ہے۔ سندھ میں نگراں وزیر اعلیٰ کون اونٹ کسی کروٹ نہیں بیٹھ سکا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اور اپوزیشن لیڈر رانا انصار کی بیٹھک فریقین میں تجویز کردہ ناموں پر تبادلہ خیال ہوا۔ مشاورت کے بعد آج پھر ملاقات پر اتفاق ہوا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر کے نام پر غور، اپوزیشن کیمپوں سے شعیب صدیقی اور یونس ڈھاگا کے نام پر زور، جبکہ وزیر اعلیٰ سندھ اپوزیشن کے پیش کردہ ناموں سے پارٹی قیادت کو آگاہ کریں گے۔ ایم کیو ایم اور جی ڈی اے کی ڈاکٹر صفدر عباسی کے نام پر بھی مشاورت ہوئی۔ ایم کیو ایم رہنما جاوید حنیف اور جی ڈی اے کے سردار رحیم کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ مجوزہ نام پر تبادلہ خیال، کل اپوزیشن لیڈر دونوں پارٹیوں کے متفقہ امیدواران کے نام وزیر اعلیٰ سندھ کے آگے رکھیں گی۔ بات کریں جشن آزادی کی تو یوم آزادی کو شایانِ شان طریقے سے منانے کے لیے پورے ملک میں جوش و خروش آسمان کو چھو رہا ہے۔ 14 اگست 1947 کو پاکستان کے قیام نے امت مسلمہ میں نئی جان ڈال دی ہے۔ دنیا کی واحد مسلم ایٹمی طاقت پاکستان کے قیام کا جشن منانے کے لیے ملک بھر میں تیاریاں آخری مرحلے میں داخل ہو گئی ہیں۔ 14 اگست کو عالمی افق پر پاکستان چاند کی طرح چمکا۔ برِ صغیر کے مسلمانوں نے خون کا دریا عبور کر کے کلمے کی بنیاد پر مدینے کے بعد دوسری اسلامی ریاست قائم کی۔ آزادی کی نعمت کے لیے 10 لاکھ مسلمانوں نے جان نچھاور کی تو دنیا کی سب سے بڑی ہجرت ہوئی۔ کروڑوں مسلمان ہندوستان سے پاکستان آئے۔ عظیم قربانی اور جد جہد کی کامیابی کا جشن پورے ملک میں شایانِ شان طریقے سے منایا جا رہا ہے۔ لاہور میں ہر طرف سبز ہلالی پرچموں کی بہار ہے۔ جشن آزادی کی خوشیاں بانٹنے کے لیے خصوصی کیک تیار کیے جا رہے ہیں۔ عمارتوں کو برقی قمقموں سے سجا دیا گیا۔ کوئٹہ، اسلام آباد، کراچی سمیت پشاور میں بھی جشن آزادی بھرپور انداز سے منایا جا رہا ہے۔ ہر طرف قومی پرچموں کی بہار ہے۔ بچے اور بڑے جھنڈیوں سے گھر اور گلیاں سجانے میں مصروف ہیں۔ پاک سرزمین کتنی شاداب، کتنی حسین ہے، عظمت کا عالی نشان کیوں کہا جاتا ہے، مرکز یقین کیوں قرار دیا جاتا ہے۔ قومی ترانے کی نئی عکاسی بہتر سے بہترین انداز میں پیش کر دی گئی۔ نئی ویڈیو میں سیر و سیاحت کے مقامات، اقلیتوں کے تحفظ، عوام کا اداروں پر اعتماد اور ایک اللہ کی وحدانیت پر یقین کے جذبے کو اجاگر کیا گیا ہے۔ 76ویں یوم آزادی پر نامور قومی شخصیات کا خصوصی پیغام۔ آزادی کے 76 برس مکمل ہونے پر ہمایوں سعید، عدنان صدیقی، رمضان چھیپا، مفتی منیب الرحمان، مشتاق احمد اور صلاح الدین نے قوم کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ آؤ مل کر عہد کریں اپنے دل سے کہ اس ملک کی پہچان بنیں گے۔ آؤ مل کر عہد کریں اپنے علم سے، اپنے فن سے، ہم اس کی پہچان بنیں گے۔ پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ اس دنیا میں اگر کوئی ہماری پہچان ہے تو وہ تم ہو۔ تم تعبیر ہو اس خواب کی جو آج سے 76 سال پہلے ہمارے بزرگوں نے دیکھا تھا۔ ایک چمن جو ہماری شان ہے، وہ سرزمی جس سے دنیا میں ہماری پہچان ہے، یہ ثمر ہے ہمارے بزرگوں کی قربانیوں کا۔ اسی لیے تو ہم سب کے ارادے ہیں بلند، کیونکہ ہمارے حوصلوں کا نام ہے پاکستان۔ آزاد وطن اللہ تبارک و تعالی کی بہت بڑی نعمت ہے۔ ہمارے اکابر نے بڑی قربانیوں کے بعد یہ پیارا وطن حاصل کیا تھا۔ میری طرف سے تمام پاکستانیوں کو 76ویں سالگرہ پاکستان کی آزادی کی مبارک ہو۔ تیرا پرچم اٹھائیں شان سے، تو عزیز اپنی جان سے۔ ہم جب میدان میں جاتے ہیں تیرا پرچم دل سے سجاتے ہیں۔ یہ ہم سب کا پاکستان ہے، پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ پشاور میں پاک فوج کے زیر انتظام چلنے والے امید اسپیشل ایجوکیشن اسکول میں جشن آزادی کی رنگا رنگ تقریب منعقد ہوئی۔ بچوں نے خوبصورت انداز میں وطن عزیز سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے مختلف پروگرامز پیش کیے اور سبز ہلالی پرچم تھامے محبت کا انوکھا اظہار کیا۔
उम्मीद स्पेशल एजुकेशन 2008 में इस्टेब्लिश हुआ था और इस वक्त मिनिमम बच्चे थे, अबाउट 11 स्टूडेंट्स थे और इनिशियली क्योंकि स्टार्ट हो तो सिर्फ इसमें 2 कैटेगरीज थी। बच्चों के लिए हम लोग डेली एक्टिविटीज़ करवाते हैं, डेली लाइफ एक्टिविटीज़, और साथ ही साथ इनको एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के ऊपर फोकस रखते हैं। जैसे कि उनके मसल जो है वो हमारे पास वीक होते हैं, जिसकी वजह से उनको कंटिन्यूसली जो है वो ड्रूलिंग होती है। उन मसल्स को जो है स्ट्रेंथन करने के लिए हम बहुत सारी इक्विपमेंट्स यूज़ करते हैं। एजुकेशन स्कूल में हमारे पास 4 स्पीच थेरेपिस्ट हैं जो तकरीबन 125 बच्चों की स्पीच एंड लैंग्वेज थेरेपी पे काम करते हैं। मेरा बेटा महमूद अयाज यहाँ पर पिछले 5 साल से पढ़ रहा है उम्मीद स्पेशल स्कूल में, एंड आई एम थैंकफुल ऑफ स्टाफ, principal, including their physiotherapy and speech therapist staff who help him on account of his process. मेरी जो बेटी है सना बहादुर जी पाकिस्तान आर्मी GHQ की तरफ से करते हैं, सैफुल्लाह बहादुर भी पाकिस्तान आर्मी GHQ की तरफ से करते हैं। They come and join hands for special children who have उम्मीद from उम्मीद। Thank you very much. खैबर पख्तूनख्वा और जमशुदा अजला में जश्न आज़ादी की तकरीबात। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों बशमूल जमशुदा अजला में जश्न आज़ादी की मुनासबत से तकरीबात का सिलसिला कल तक जारी रहेगा। खेलों समेत रैलियाँ और तकरीबात, अवाम की भरपूर शिरकत। आज़ाद मुल्क में रह रहे आज़ादी अल्लाह ताला की तरफ से एक बड़ी नेमत है और 14 अगस्त हम बहुत खुशी से पुरजोश तरीके से मनाएंगे। यौम आज़ादी पर मुल्की और गैर मुल्की मुबारकबादों का सिलसिला जारी है। गैर मुल्की अहम सिफारती शख्सियात ने यौम आज़ादी पर मुबारकबाद पेश की। यौम आज़ादी के मौके पर मुल्क के काबिल फ़ख्र गाजी का कौम को खुसूसी पैगाम। मुल्क के लिए अजीम कारनामा सरअंजाम देने वाले हवालदार रिटायर्ड ज़हूर अहमद ने अपनी दास्तान सुनाते हुए कहा कि 30 अप्रैल 2014 को मैं बतौर पार्टी कमांडर अपनी टीम के हमराह गश्त पर था। मजीद क्या कहा आप भी जान लीजिए। गाजी हवालदार ज़हूर अहमद है, मेरा ताल्लुक डिस्ट्रिक्ट ओकाड़ा से है। ये 30 अप्रैल 2014 का वाक़या है कि मैं अपनी पार्टी के साथ एज ए पार्टी कमांडर गश्त पर था। सड़ा चीना सवात का इलाका चारबाग था, चारबाग के से आगे सड़ा चीना बिलाल मस्जिद के पास जब हम पहुँचे तो वहाँ पे हमने औरतों और बच्चों के चीखने चिल्लाने की आवाज़ें सुनाई दी। ये समझा कि शायद ये इलाकाई कोई लड़ाई झगड़ा है। हम नॉर्मल तरीके से वहाँ पे गए, लेकिन जब वहाँ पे पहुँचे तो हमने देखा कि वहाँ पे मौजूद दहशतगर्द जिसके हाथ में रिवॉल्वर था, उसने औरतों और बच्चों को वहाँ पे यरगमाल बनाया हुआ था। और जैसे ही हमने ये सूरत हाल देखी तो हमने एक्टिव होकर वहाँ पे अमल शुरू किया और हमने उसको बट मार के नीचे गिराया। उसने कमीज़ के नीचे खुद का जैकेट पहना हुआ था और मेरी यूनिफॉर्म भी मुझे यही सिखाती है और यही हमारी ट्रेनिंग का हिस्सा है। ट्रेनिंग में शामिल है ये चीज़ें कि बताई जाती हैं कि जब आपके ऊपर आपके वतन के किसी भी माँ बहन के बच्चों के ऊपर कोई भी बुरा वक्त आए तो वो आपने उनका 9 मई के वाक़यात में मुलविस अफराद पर बगावत का धब्बा लग चुका है। साबिक वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ की सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू, कहा फौज ने वतन के दिफा में अपनी जानें कुर्बान की हैं। एक तकलीफ दे जो याद रह गई है 9 मई वाले दिन, और उसमें जिस तरह हमारी दफाई तनसीबात पे हमला हुआ, दफाई अदारे पे हमला हुआ, हमारे फ़ौजियों पे हमले हुए, हमारे एयर बेसिस पे हमले हुए, तो वो एक बगावत थी जो मैं समझता हूँ कि कोई भी पाकिस्तानी जो है वो उस किस्म की बगावत में शरीक नहीं हो सकता। वो कहाँ मनसूबा बंदी हुई थी, कौन उसकी पुष्पनाई कर रहे थे, वो पाकिस्तान के दुश्मनी हो सकते हैं, पाकिस्तान के जो है वो दोस्त नहीं हो सकते जो है जिन्होंने वो मनसूबा किया। यहाँ आपको बताएं कि कराची पुलिस की हर हिकमत अमली नाकाम, जुराइम कम होने की बजाय बढ़ने लगे हैं। औरंगी टाउन के इलाके बिजली नगर में डकैती मुजाहमत पर 55 साला तारिक को गोली लगने से दम तोड़ गया। पुलिस ने बताया कि मकतूल इलाके में बिजली न होने की सूरत में घर के बाहर बैठा था, डाकुओं ने सीने पर गोली मार दी और मकतूल 4 बच्चों का बाप था। बल्दिया टाउन नंबर 8 फुटबॉल स्टेडियम के करीब फायरिंग से शहरी जाबहक शनाख्त नासिर के नाम से हुई है। लांढे में अंधी गोली लगने से फहमीदा नामी खातून जख्मी, जबकि नाजिमाबाद अन्नू भाई पार्क के करीब गोली लगने से एक शख्स जख्मी हो गया।
لاہور میں لوہاری گیٹ کے علاقے میں اوباش نے سرعام بچی کو ہراساں کیا. CCTV فوٹیج بول نیوز نے حاصل کر لی. ملزمان اندرونی لاہور کی تنگ گلیوں میں کھیلتی بچیوں کو ہراساں کرتے ہیں. یہاں آپ کو بتائیں گے نیلم جھیلم ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کا 1 سال سے زائد کی بندش کے بعد دوبارہ پیداوار کا افتتاح کر دیا گیا. پاور پروجیکٹ کا افتتاح رہنما پاکستان پیپلز پارٹی سید خورشید احمد شاہ اور چیئرمین وابڈا جنرل سجاد غنی نے کیا. سید خورشید شاہ نے کہا پروجیکٹ سے سالانہ اربوں روپے کا قومی خزانے کو فائدہ ہوگا. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے بشارت مغل سے. بشارت بتائیے گا. جی بالکل، قومی نوعیت کے منصوبے نیلم جھیلم کی پیداوار ایک دفعہ پھر شروع کر دی گئی ہے. اس 969 میگا واٹ بجلی کی اس پیداوار کے اندر سالانہ جو حکومت پاکستان کو قومی خزانے میں اربوں روپے کا فائدہ ہوگا. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں خورشید احمد شاہ صاحب، آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. آج ان سے بات کریں. سر، جس وقت آپ بٹن دبا رہے تھے آپ کی فیلنگ اپنے عروج پہ تھی، کیا فیلنگز ہیں کشمیری پاکستان کو روشن؟ آپ نے دیکھا کہ جب عروج پہ تھی صرف اس لیے تھی کہ یہ پاکستان کے ایسیٹ ایک مرتبہ پھر بحال ہو گئے. پاکستان کو روشن کرنے لیے کشمیری عوام نے اپنی زمین و جائیداد کی قربانیاں دی. آپ کی ایک محبت ہے، وہ جو محبت ہے وہ کشمیریوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. دیکھیں، جو کشمیریوں نے کیا ہے شاید ابھی تک ہم ان کے لیے نہیں کر سکے. ہمیں کرنا چاہیے. منگلا ہوا یا نیلم جھیلم ہوا، اور جتنا دیتے نہیں ہیں اتنا ہم ان سے لیتے ہیں. ان کا یہی کہنا ہے کہ اس موقع پہ آج میں بے حد خوش ہوں اور حکومت پاکستان کشمیریوں کو خصوصی ریلیف بھی دے گی، اور ساتھ انہوں نے یہ کہا ہے کہ کشمیر کی جو محبتیں ہیں پاکستان کے ساتھ ان کو ہم کبھی نہیں بلا پائیں گے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ. بھارت میں ہونے والے ورلڈ کپ میچز دیکھنے کے خواہش مند بیرون ملک مقیم شائقین کرکٹ کی مشکلات مزید بڑھ گئی ہیں. میگا ایونٹ کے شیڈول میں بار بار رد بدل اور ٹکٹس کے فروخت میں تاخیر سے اوورسیز پاکستانی ذہنی اذیت کا شکار ہیں. دنیا بھر سے گرین شرٹس کے سپورٹرز کو بھارتی ویزوں کے لیے دشواری کا سامنا ہے. بھارت نے غیر ملکی مداحوں کے پاس بھی پاکستان کا پاسپورٹ ہونا لازمی قرار دے دیا ہے اور ورلڈ کپ کے لیے آن لائن ٹکٹس کی بکنگ 25 اگست سے شروع ہوگی. اوورسیز پاکستانی کو تشویش ہے کہ ٹکٹ کی بکنگ کرا لیں اور پھر ویزے نہ ملے تو کیا ہوگا. بھارتی آل راؤنڈر رویندر کا کہنا ہے کہ ہمارے لیے کوئی بھی میچ اتنا ہی اہم ہوتا ہے جتنا پاکستان کے خلاف اہم ہوتا ہے، لیکن پاکستان کے خلاف میچ پر فوکس زیادہ ہوتا ہے. پاک بھارت میچ میں مداحوں کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم ہی جیتیں، لیکن پاکستان کی ٹیم بھی میدان میں جیت کے لیے اترتی ہے. یہاں آپ کو بتائیں پاپ سنگر نازیہ حسن کو بچھڑے 23 سال گزر گئے ہیں. نازیہ حسن کی آواز سن 2000 میں خاموش ہوئی، لیکن چاہنے والوں کے دلوں. اور اس کے ساتھ ہی بول نیوز ہیڈ کوارٹر سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com. اور مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے بول نیوز. بول نیوز ہیڈ کوارٹر. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے. تاریخ کا امین. آزادی کی علامت. حسن کا آئینہ دار. فکر و نظریے کی عکاس. سرفرازی کا گواہ، یعنی ہم سب کا نگہبان پاکستان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.